अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं फैज़ान हुसैन यूट्यूब चैनल में हूँ फैज़ान हुसैन। आज हम बात करेंगे मौजूदा दहशतगर्दी के हवाले से। जो मौजूदा दहशतगर्दी की एक नई लहर जो है वो पाकिस्तान में दाखिल हुई है और गुज़िश्ता 13 महीने के दौरान अगर खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो यहाँ पे 17 खुदकश धमाके हो चुके हैं। हमारे साथ एक सीनियर सहाफ़ी जो कि दहशतगर्दी पे, अफ़गान अमूर पे काफ़ी गहरी नज़र रखते हैं। नासिर दावड़ नाम है इनका और आप लोग पहचानते भी होंगे, बहुत सारे लोग इन्हें पहचानते हैं और उनसे आज इस हवाले से बात करेंगे कि ये नई दहशतगर्दी की लहर खैबर पख्तूनख्वा या पाकिस्तान में क्यों दाखिल हुई और इसकी क्या वजूहात हैं। बहुत शुक्रिया नासिर भाई हमें टाइम देने के लिए। आप आज हमारे मेहमान बने हैं। आज हमें बताइए कि ये जो नई दहशतगर्दी की एक लहर जो है पाकिस्तान में दाखिल हुई है, क्या वजूहात हैं इनकी? 17 धमाके 13 महीने में हुए हैं और पिछले हफ्ते 48 घंटे के अंदर 3 खुदकश धमाके जो हैं वो चंद किलोमीटर के अंदर हुए हैं। तो आने वाले वक्त को आप किस तनाजुर से देख रहे हैं? शुक्रिया फैज़ान। यकीनन इस वक्त सोचने की बात है, फ़िक्र की बात है कि खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी एक बार फिर जो दहशतगर्दी की लहर है, वो इस तरह शुरू हो रहा है, अल्लाह न करे जिस तरह के 2008 या 9 या 10 से 11 से हम फेस कर रहे थे। तो थोड़ी बहुत ऑपरेशंस की वजह से खामोशी आ गई और सबसे बड़ा जो ऑपरेशन हो गया पाकिस्तान का सबसे बड़ा महंगा तरीन ऑपरेशन ऑपरेशन ज़रब अज़ब, उसमें मिलिटेंट्स का जो नेटवर्क था वो तोड़ दिया था। और इस दौरान अमेरिकी ड्रोन हमले की वजह से भी काफ़ी इनका नुकसान हो गया। लेकिन इस वक्त हम एक बार फिर देख रहे हैं कि एक मुनज़्ज़म तरीके से दोबारा दहशतगर्दी की ने सर उठाया है, न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में बल्कि बलूचिस्तान में भी दहशतगर्दों ने अपने अड्डे कायम किए हैं। अपने जो हाइड आउट्स थे, जो ख़त्म किए गए थे, वो अब एक बार फिर वो तमाम फ़ाल हो चुके हैं। और नेटवर्किंग के हवाले से अगर हम बात करें तो अफ़गानिस्तान से ये ऑपरेट हो रहा है और इस वक्त जो पहले इनका नेटवर्किंग था, उससे भी ज़्यादा अ अ, मज़बूत है। और नुकसान वाली बात ये है, खतरे वाली बात ये है, परेशानी वाली बात ये है, सोचने वाली बात ये है कि तालिबान ने खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब के बाज़ ज़िलों में और बलूचिस्तान में यहाँ पर बाकायदा उन्होंने शेडो गवर्नमेंट का ऐलान किया है। और वो ऐसे नहीं किया है, उन्होंने तमाम अज़लां में रसाई हासिल करने के बाद ही शेडो गवर्नमेंट ऐलान किया है कि कोई भी ऐसा डिस्ट्रिक्ट नहीं है खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ पर तालिबान का नेटवर्क नहीं है, जहाँ पर तालिबान का वाली नहीं है या इनकी जो इस्तिख़बारात के लोग हैं इंटेलिजेंस के वो नहीं है या जो फाइनेंस के लोग हैं वो नहीं है। यहाँ पर फाइनेंस भी क्रिएट कर रहे हैं आम लोगों से। और इस वक्त जो आप कह रहे हैं कि दोबारा, तो बिल्कुल इसकी एक वजह ये भी हो सकती है, अहम फैक्टर है ये कि अफ़गानिस्तान में अमारत इस्लामी की हुकूमत के क़याम के बाद इन लोगों की एक बार फिर हौसला अफ़ज़ाई हो गई, हौसले इनके दोबारा बुलंद हो गए हैं। इनकी दोबारा जो तितर-बितर का शिकार हुए थे और वो उसको एक शेल्टर मिल गया मज़बूत। और इसकी अभी तो तालिबान तहदीद कर रहे हैं कि हमारे पास कोई टीटीपी का फ़र्द नहीं है। ठीक है, वो कर रहे हैं, लेकिन हम देख चुके हैं कि जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत थी तो यहाँ पर अगर आपको याद हो तो काबुल एक डेलीगेशन गया था। सिराजुद्दीन हक्कानी ने उनकी मेज़बानी की थी, वो सालिस का किरदार अदा कर रहा था और उन्होंने कहा था कि हम अफ़गानिस्तान में अमन के क़याम के बाद पाकिस्तान में भी हमारी ख्वाहिश है कि वहाँ पर भी अमन हो और आप आके हम टीटीपी की क़यादत को बैठाएँगे और उसको राज़ी करेंगे ताकि किसी भी तरीके से पाकिस्तान में अमन कायम हो सके। शुक्रिया उनका भी कि वो पाकिस्तान का इतना गम है इनके साथ। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि अभी जो उस मुज़ाकरात के दौरान जो अमन के मुज़ाकरात थे और सीज़फायर हो गए थे, उस दौरान से वो खामोशी खतरनाक शक्ल इख्तियार कर गई। जो खामोशी थी, तो सीज़फायर था और उस दौरान आपने देखा था कि स्वात में भी लोग आए थे और वो कह रहे थे कि हमें तो कहा गया था कि आप जाएँ, जा सकते हैं, कोई मसला नहीं होगा। और बाद में बैरिस्टर सैफ ने जो उस वक़्त खैबर पख्तूनख्वा के हुकूमती तर्जुमान भी थे, उन्होंने कहा कि वो तालिबान तो लड़ने के लिए नहीं आए थे, वो किसी अपनी अपनी बहन बहन के की बीमार पुरसी के लिए आए थे।
تو میں یہ عرض کروں کہ ایسے لوگ اگر بہن کی بیمارپرسی کے لیے آ سکتے ہیں جو پاکستان ریاست کے دشمن ہیں، جو پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے ہیں، جو اسلحہ نہیں رکھتے ہیں، تو اس کو آپ کس طرح اجازت دے سکتے ہیں؟ تو وہ تمام جو سافٹ کارنر مل گیا ان کو، یہی وجہ تھی کہ اب ہم اس کے نتیجے ہمیں بھگتنا پڑتا ہے۔ ایک زمانے میں تھا کہ 2 روز بعد، 3 روز بعد، 4 دن بعد، ہفتے میں 1 یا 2 ذمہ داریاں لیتے تھے ٹی ٹی پی کے ترجمان۔ اب میں بھی اس گروپ میں شامل ہوں کہ اب وہ جو ذمہ چھوٹا سا داریاں لیتے واقعہ ہیں، بھی ہوتا ہے تو وہ اس کی ذمہ داری آٹھ لیتے حملے 10 حملے 12 کی بھی ذمہ داریاں آتی ہیں ایک دن میں۔ تو میرے خیال میں آپ کا جو فگر ہے وہ شاید اگر ہم ایک ایک گن لیں جو میرے ساتھ ابھی بھی میرے واٹس میں ہیں وہ، تو میرے خیال میں یہ زیادہ بھی تعداد بن سکتی ہے۔ اور دوسری یہ کہ طالبان ابھی ختم نہیں ہے، ابھی ہے۔ اور جو تتر بتر ہوئے تھے، مفتی نور ولی جو اس وقت ٹی ٹی پی کے امیر ہیں، جو چیف ہے ٹی ٹی پی کے، مفتی نور ولی میں ایک کمال ہے کہ وہ جرگے کا بندہ ہے، وہ لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے جا سکتا ہے۔ ٹی ٹی پی کی جو تتر بتر جو چھوٹے چھوٹے گروپس تھے وہ اکٹھا کر دیا، انہوں نے ٹی ٹی پی کو دوبارہ مضبوط کر دیا۔ وہ مفتی نور ولی اسلحہ چلانے کا شاید اتنا قابل نہ ہو، پستول چلانے کا اتنا قابل نہ ہو، بارود سے گاڑیوں کو اڑانے کا اتنا شاید ایکسپرٹ نہ ہو، لیکن وہ ایکسپرٹ ہے لوگوں کو ساتھ رکھنے کا۔ اور یہ میرے خیال میں سب سے خطرناک بات ہے ہمارے لیے بھی، ملک کے لیے بھی۔ اچھا، آپ کے بات سے میں نے اندازہ کہ مطلب مفتی نور ولی محسود جو ہیں وہ اتنے خطرناک ہیں کہ وہ لوگوں کے مائنڈ پڑھ کے لوگوں کو اپنی طرف مائل کر لیتے ہیں بہت وہ آسانی لگے سے۔ ہیں، وہ لگے ہیں۔ اور ہم نے پچھلے دنوں دیکھا بھی ہے کہ مطلب گنڈاپور گروپ اور محسود گروپ اور جو طالبان کے مختلف گروپس آپس میں بٹ گئے تھے، وہ سارے اتحادی ہو رہے ہیں ان کی آپس میں۔ جو بٹ گئے تھے وہ تو آ گئے ہیں، جو ان کا کبھی حصہ نہیں تھے وہ بھی ٹی ٹی پی میں شامل ہو گئے ہیں۔ وہ بھی TTP میں۔ اور سب سے بڑا جو خطرناک ہے اس وقت طالبان کے ساتھ، یہ سنائپر، یہ اچھین، یہ خطرناک اسلحہ پہلے نہیں تھا۔ ابھی وہ ایک قسم کے گن لے کر آئے ہیں جو ہر ڈسٹرکٹ میں ہے طالبان کے ساتھ، سنائپر گن، جس سے ہمارے پولیس کا بڑا نقصان کیا اس نے۔ تھرمل گنز رات کو تھرمل بھی گن، دیکھنے میں نظر ہاں، آتے ہیں ان کو، تو جیسے کہ ابھی ہاں، پچھلے دنوں جو سب۔ افغانستان میں نیٹو کا اسلحہ تھا وہ ان کے ہاتھ لگ گیا ہے۔ اور میرا جو ایک تجزیہ ہے وہ یہ ہے کہ امارت اسلامی افغانستان نے ان کو پرووائڈ کیا ہے، اور حالانکہ ان کو اخلاقاً نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اب ٹی ٹی پی اچھا مضبوط ہے اور ان کے ساتھ جو اسلحہ ہے وہ خطرناک ہے، پریشانی اچھا والی بات ہے۔ اچھا، یہ آپ نے بہت بڑا انکشاف کیا ہے کہ وہ انہوں نے پرووائڈ کیا ہے، یہ مطلب آپ اس پہ قائم ہیں کہ یہ انہوں نے پرووائڈ کیا یا جس ٹائم پہ امریکہ نکل رہا تھا تو انہوں نے وہاں سے اٹھا لیا تھا؟ نہیں، دیکھو، دو صورت ہے۔ امریکن نے تمام اسلحہ جتنے بھی چیزیں ہیں وہ چھوڑ دی ہیں، وہ صرف اسی لیے کہ بس ابھی لگے رہو، ہم نے اسلحہ چھوڑ دیا اور آرام سے مت بیٹھو، تو یہ وہی اسلحہ ہے۔ اچھا، ٹی ٹی پی کے پاس اتنی اسٹرینتھ، جیسا کہ آپ نے پہلے بھی بتایا کہ مطلب جو گروپ ان کے ساتھ شامل نہیں تھے وہ جی، بھی ان میں شامل ہو رہے ہیں، لیکن جو ان کی جنگی فورس تھی، جو ان کے فٹ فورس جسے کہتے ہیں، لڑنے والی فورس، ان کی تعداد بھی جو ہے وہ زیادہ سننے میں آ رہی ہے کہ وہ بھی زیادہ ہوئے ہیں۔ کیا یہ وہ لوگ تو نہیں ہیں جو کہ افغانستان میں پہلے جہاد کر رہے تھے امریکیوں کے خلاف، اور افغانستان میں ایک جہاد جاری تھا، وہ جیسے ہی ختم ہوا تو وہ فارغ ہو گئے؟ تو فارغ ہو گئے، یا بے روزگار کا لفظ آج کل ان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو وہ بے روزگار ہو گئے، اور وہ لوگ جو ہیں انہوں نے ٹی ٹی پی میں شمولیت اختیار کیا، ٹی ٹی پی نے ان کو ان کے ساتھ رابطے کیے اور انہیں بیچ میں شامل کر لیا، اس وجہ سے ٹی ٹی پی جو ہے اتنی زیادہ اسٹرینتھ میں بالکل، جو ہے وہ۔ یہ مفتی نور ولی کا ایک کمال جو ہے، جو میں عرض کر رہا ہوں کہ وہ ایکسپرٹ ہے لوگوں کو ساتھ انگیج رکھنے کا۔ تو ان لوگوں کو جو آپ ہمارے جو حکام ہیں جو اس کو بے روزگار کہتے ہیں، بے روزگار کو اپنے ساتھ روزگار پر لگا دیا۔ اور اس وقت میں بتا دوں آپ کو کہ ہمارے اسلامی افغانستان کے لیے بھی 2 جنگیں افغانستان میں باقی ہیں ابھی، ایک آئی ایس کے ساتھ، داعش کے ساتھ، اور دوسرا شمالی اتحاد
بھی ایک خطرہ ہے اور میرے خیال میں اب وہ ٹی اس حوالے سے بھی یوز کریں گے کہ شمالی اتحاد لوگ کے علاقوں میں انہوں نے بھیج دیے ہیں ہمارے دیش میں افغانستان میں جو پاک افغان بارڈر ایریا پر تھے جو پاکستان اسلام آباد سے بھی کافی پریشر تھا کابل پر تو اس پریشر کو کم کرنے کے لیے یا ختم کرنے کے لیے انہوں نے تخار صوبے جو یہ علاقے ہیں شمالی علاقوں میں تو وہاں پر بھیج دیے ہیں اب وہاں پر تحریک طالبان پاکستان کی جنگجو لڑیں گے شمالی اتحادیوں کے ساتھ اور امارت اسلامی بھی اس وقت تردید کر رہی ہیں کہ کوئی داعش خطرہ نہیں ہے افغانستان میں لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ داعش ہے اور خطرہ بھی ہے کیونکہ ہمارا ایک ریسرچ رپورٹ آ رہا ہے کہ طالبان کے آنے کے بعد داعش نے کتنے اہم کمانڈر طالبان کے مارے ہیں وہ بھی پھر چند دن بعد میں آپ کو بتا سکتا ہوں ہمارا ریسرچ اس پر شروع ہے تو داعش ایک مضبوط اور خطرناک شکل اختیار کر گیا ہے اور طالبان امارت اسلامی نے ان کے ساتھ لڑنا ہوگا لیکن وہ لڑائی زیادہ تر ٹی پی کے بھی گلے پڑ گئی ہے حالانکہ داعش نے یہ ٹرائی بھی کی ہے کہ ٹی پی اپنے ہاتھ میں لے لیں لیکن مفتی نور ولی نے وہاں سے انکار کر دیا ہے اور وہ زیادہ تر جو اس وقت وہ جہاں پر رہتے ہیں افغانستان میں وہاں سے زیادہ اپڈیٹ ہو رہے ہیں اور اس وقت پاکستان میں جتنے بھی آپریشن کر رہے ہیں اس کا جو آپریشن کا مرکز ہے وہ کابل ہے کابل سے ہو رہا ہے اچھا، آپ نے بہت تفصیلی طور پہ افغانستان اور طالبانوں کے بارے میں تو ہمیں بتا دیا. اب ہم آ جاتے ہیں ذرا اپنے خطے کے بارے میں، خیبر پختونخوا کے بارے میں. خیبر پختونخوا میں ایک تو گزشتہ دنوں میں کافی دہشت گردی ہو گئی اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ایک بڑی لہر سے ہمیں گزرنا پڑے گا دوبارہ. اور ایک اور بات سننے میں آ رہی ہے کہ افغانستان کے لوگوں اور پختونوں کو آپس میں لڑانے کی ایک منظم سازش شروع ہو گئی ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ مطلب افغانستان کے لوگ اور خیبر پختونخوا کے یہ جو پٹھان لوگ ہیں پختانه چې کم دي دا خپلو کې وجنګېږي د دې باره کې تاسو څه وایئ؟ وہ کچھ ہمارے ناظرین جو ہیں کچھ پٹھان بھی ہیں تو وہ بھی سن رہے ہوں گے. زما خیال دی چې جنگ معمولی لہر یو لہر تاته پتہ نہیں دی نور به هم د باندې راځي ابھی میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی ہم نے لڑنا ہوگا ابھی ٹائم ہے ابھی یہ نہیں ہے کہ بس طالبان ختم ہو گئے یا کمزور ہو گئے ہمیشہ ہمارے حکام نے ایک سٹیٹمنٹ جب آیا ہے کہ ہم نے طالبان کی دہشت گردوں کی کمر توڑ دی ہے پھر اگلے روز ہماری وہ کمر توڑ دیتے ہیں تو میرے خیال میں سنجیدہ کوشش کرنا ہوگا سنجیدگی کے علاوہ آپ کے ساتھ کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے کہ آپ اسے نجات آپ کو مل جائے یا اس سے ایسے ہی میرے خیال میں یہ وقت کا ضیاع ہوگا کہ ہم غیر سنجیدہ باتوں پر سوچ لیں یا اس پر بات کریں تو اس کے بغیر تو ممکن نہیں ہے ہمارے سیکیورٹی اداروں نے کام کرنا ہوگا نہیں تو مسئلے بڑھ سکتے ہیں اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں جنگ جو ہے وہ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ یہ پشتون اور پشتون ہیں تو میرے خیال میں ہمارے ساتھ تو جو ہمارے پنجابی بھائی ہیں جو سندھی بھائی ہیں وہ بھی کافی متاثر ہو رہے ہیں اس وقت پاک آرمی میں جو لوگ ہیں وہ سارے پشتون نہیں ہیں پاک آرمی کے لوگ بھی روزانہ شہید ہو رہے ہیں ایف سی کے لوگ بھی روزانہ شہید ہو رہے ہیں اور پولیس کا بیڑا غرق کر دیا نفرتیں پھیلانے کی کوشش نفرتیں پھیلانے کی کوششیں میں اس کے ساتھ ایگری نہیں کروں گا بلکہ یہ کہ ہم میں اپنے مسئلے ہیں ہم میں بھی کیونکہ سب سے دہشت گردوں سے زیادہ جو ان کے سہولت کار ہے وہ خطرناک ہے دہشت گرد اتنے خطرناک نہیں ہے جو سہولت کار ہے وہ خطرناک ہے اور ہم پشتون میں سہولت کار زیادہ ہے اس وقت جو مسنگ پرسن ہیں وہ سارے بے قصور بھی نہیں ہیں ٹھیک ہے اس نے اسلحہ نہیں چلایا ہوگا لیکن مسئلے تو ہے اس میں کبھی تو آپ کو نہیں اٹھایا ہے بولتے بھی ہیں رپورٹنگ بھی کرتے ہیں اور میں بھی 2001 سے لے کر ابھی تک ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا کہ میں نے خبر نہیں نہ دی ہو میں نے کسی خبر پر بات نہیں کی ہو میں نے کسی دہشت گردی کی خبر کو چھوڑ دیا ہو لیکن مجھے کبھی کسی نے نہیں اٹھایا کیونکہ میرا تعلق خبر کے ساتھ ہے اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے میں نے بندوق نہیں اٹھایا ہے اور میرے بندوق والوں کے ساتھ کبھی ان کو میں نے روٹی نہیں دی کبھی چائے نہیں دی کبھی پیسے نہیں دیا ہے کبھی ان کی سہولت کاری نہیں کی اور ہم پشتون میں اس وقت جو آپ
का इशारा है वो मैं आपको इतना क्लियर कर दूँ कि पश्तून में ये मसला है कि यहाँ पर सहूलतकार बहुत ज़्यादा मिलते हैं। मुख्तलिफ हम इसकी वजह बेरोजगारी रिश्तेदारियाँ भी हो सकती रिश है। नहीं, नहीं बेरोज़गारी नहीं, रिश्तेदारियाँ भी, एक-दूसरे का ख़्याल भी और मेहमान नवाज़ी जो है वो भी। तो मतलब हम में सिर्फ मेहमान नवाजी की वजह से हम जो है आजकल मार खा रहे हैं। बिल्कुल, बिल्कुल रिवायती जो मेहमान नवाज़ी है उसे हमार हमें पिट रहे और हैं। आप इसमें बेरोजगारी मतलब गुर्बत और इन चीजों को बीच में आप नहीं शामिल करते हैं? गुर्बत नहीं, बेरोज़गारी में शामिल कर दूँ क्योंकि जितने भी बेरोज़गार लोग थे या जितने भी इस तरह लोग थे जिसका कोई काम नहीं था, वो तालिबान में शामिल हो गए थे। और हमारे कबायली इलाकों में वो लोग कामयाब हो गए हैं जिन्होंने घर में कोई बेरोज़गार लड़का नहीं छोड़ा, वो दुबई भेज दिया या ट्रक इसके लिए लेके सिंध भेज दिया कि जाओ मज़दूरी कर लो, वो बच गया। जो ऐसे ही घूम फिर रहे थे, जो मैट्रिक के बाद, एफए के बाद, बीए के बाद, एमए के बाद ऐसे ही फिर रहे थे, वो ज़्यादातर लोग शामिल हो गए हैं तालिबान की सफ़ों में। और जिन जिन खानदान ने अपने प्यारों को बाहर भेज दिया, जिसमें मैं भी एक शामिल हूँ, तो वो लोग बच गए और तालिबान में नहीं गए। बाकी तो मेरे ख्याल में मसले हैं और पश्तून में बिल्कुल मसले हैं। मैं अगर पश्तून मूवी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, क्योंकि मैं भी मेरा ताल्लुक शुमाली वजीरिस्तान से है, मेरा भी एक पश्तून घराने से मेरा ताल्लुक है, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि मसले आम पश्तून में भी हैं जो सहूलतकारी कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं भी हूँ, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक सहूलतकारी नहीं की है, ना सोच सकता हूँ। लेकिन हम रिवायती मेहमान नवाजी में रिवायती में पढ़ के अ, एक इंतहाई खतरनाक स्टेप ले रहे हैं, जो मुल्क की मफाद के लिए भी खतरनाक है, स्टेट के लिए भी खतरनाक है, हमारे सिक्योरिटी इदारों के लिए और लोगों के लिए भी खतरनाक है। बहुत शुक्रिया आपका, आपने बहुत तफसीली आगाह किया। अब मैं आखिर में नाज़रीन को थोड़ा-सा डेटा प्रोवाइड कर देता हूँ कि गुज़िश्ता 13 महीनों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो 17 खुदकश हमले हुए हैं। तकरीबन 15 रॉकेट हमले हुए हैं। 110 से ज़ायद जो हैं वो दस्ती बम फेंके गए हैं और इस दौरान जो है वो 140 से ज़ायद दहशतगर्द गिरफ्तार हुए हैं। अच्छा, 432 खतरनाक दहशतगर्द जो हैं वो भी इसमें गिरफ्तार हुए हैं। 18 को जो है वो अदालतों से सजा दी गई है और ज्यादातर हमले अगर हम कहें तो ज्यादातर हमले लकी मरवत, जनूबी अजला में, पिशावर में और खैबर जिला खैबर में हुए हैं। बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अगले व्लॉग में हम आपको मजीद जो इस खित्ते में दहशतगर्दी हो रही है उस हवाले से आगाह करेंगे और जो अपडेट्स होंगी वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन आखिर में जाते जाते मैं आपको एक चीज और बताता चलूं कि जो आखिरी 3 खुदकश धमाके यहाँ पे हुए हैं, जिसके बारे में एक के बारे में कहा जा रहा है कि एक माजूर खुदकश जो था, जो हयाताबाद में हुआ था, वो माजूर खुदकश हमलावर ने जो गाड़ी जो थी वो वीडियो कॉल के जरिए तैयार की थी और उस एक पाँव से माजूर था, उसे यूरिन बैग भी लगा हुआ था। वजीरिस्तान से वो धमाके के एक दिन पहले निकला था और चारसदा रोड पे पेशावर में उसने एक रात गुजारी थी। उसके बाद वो सुबह 12 बजे चारसदा रोड से निकल के हयाताबाद पहुंचा था और हयाताबाद पहुंच के उस वो एक स्पॉट पे खड़ा हुआ था। दो अफराद जो हैं वो उसकी रेकी कर रहे थे और वो जब और गाड़ी जो है वो यही टारगेट थी, क्योंकि जो सिक्योरिटी इदारे हैं उन्होंने जो सीसीटीवी कैमरास दिए हैं उससे पहले भी उन्होंने उस गाड़ी की रेकी की हुई थी। जैसे ही वो गाड़ी जो है पेट्रोलिंग के लिए बाहर निकली या उस रोड से गुजर रही थी तो उन्होंने उसे कॉल की और उसे वहां पे बुलाया और उसने खुदकश ने आके अपनी गाड़ी जो है वहां पे ब्लास्ट की थी। इस खुदकश के बारे में ये भी कहा जा रहा है कि ये अफगानिस्तान से इसका ताल्लुक था और गाड़ी में जो है वो 20 से 25 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया था और बॉल बेयरिंग और ना होने की वजह से जो है वो ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। इसके बाद जो दो खुदकश एक ही दिन जो है वो बाड़ा में ब्लास्ट हुए थे उनके बारे में भी अभी कंफर्म इतलात तो नहीं आई, लेकिन कहा यही जा रहा है कि उन दोनों का ताल्लुक भी अफगानिस्तान से बताया जा रहा है और दोनों ने जो है वो बाड़ा तहसील पे अटैक किया। बाड़ा तहसील जो है वो ऐसी जगह है जहाँ पे डेली रोजाना की बुनियाद पे जरगे होते हैं। एसएचओ का ऑफिस वहाँ पे है, एसी का ऑफिस वहाँ पे है, दीगर तमाम दफातर वहाँ पे हैं और उन दफातर में उस दिन यकम मुहर्रम की छुट्टी थी, इस वजह से जो है वो ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। तो आइंदा भी जो अपडेट्स होंगी वो हम आपको देते रहेंगे, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। बहुत शुक्रिया हमारा व्लॉग देखने के लिए। बहुत शुक्रिया नासिर भाई आपका भी। थैंक यू, शुक्रिया।